बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद सलीम असर अंसारी, एडवोकेट हाई कोर्ट्स, और आप देख रहे हैं अंसारी लॉ चैम्बर यूट्यूब चैनल। आपसे मुल्तमिस हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें, ताकि आपकी राय से हम आगाही हासिल करके रहनुमाई हासिल कर सकें और आपको अपनी नई लीगल वीडियो जो है उससे रोशनाई करवा सकें। एक अहम सवाल आजकल माशरे में गर्दिश कर रहा है कि जी फलां लड़के और फलां लड़की ने कोर्ट मैरिज कर ली। ये एक अबहाम है, हकीकत से इसका कोई तल्लक वास्ता नहीं है। कोर्ट में कोई मैरिज नहीं होती और ना ही अदालत जो है वो किसी का निकाह करवाती है, ना करवा सकती है। हकीकत में बात ये है कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में या कचहरी में किसी भी यूनियन काउंसिल का कोई ना कोई निकाह रजिस्ट्रार होता है, जो जिसका निकाह वकील हज़रात जो है करवा देते हैं हम, और उसके बाद उसकी वेरिफिकेशन के लिए या किसी सूरत में कोई अदालत से उसकी कंफर्मेशन तो करवाई जा सकती है बयान देकर कि ये हम दोनों मियाँ बीवी हैं। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि अदालत की तरफ से कोई ऐसा हुक्म हो कि आप दोनों जाकर शादी कर लें, बल्कि उसकी अफर्मेशन हो सकती है। ऐसी बात नहीं है। बाज़ वक़्त ऐसा होता है कि कुछ डिस्प्यूटेड निकाह होते हैं कि बाज़ वक़्त कोई फ़रीक मानता है, लड़की मानती है, लड़का नहीं मानता, या लड़का मानता है निकाह को, लड़की नहीं मानती। तो इस सूरत में कोर्ट जो है वो डिसाइड कर सकती है कि क्या ये निकाह हुआ है या नहीं हुआ, क्या ये दोनों मियाँ बीवी हैं या नहीं हैं। अब आपके पास सूरत ये है कि अगर मियाँ बीवी के दरमियान तल्लकात कशीदा हो जाते हैं और उनका आपस में निभाव मुमकिन नहीं है, पहले तो उनको कोशिश करनी चाहिए कि वो अपनी फैमिली के मुअज़्ज़ज़ीन के थ्रू दोनों फैमिलीज़ मिलकर इसका कोई ना कोई हल निकाले। अगर ये भी हल नहीं निकलता कि उनके दरमियान सुलह नहीं होती, तो फिर कानून आपको ये सहूलत मुहैया करता है कि वहाँ जाकर आप फैमिली कोर्ट्स में बज़रिया वकला के आप अपने मसाइल को हल कर सकते हैं। इस सिलसिले में सबसे पहले मैं ये बात करूँगा कि खामद को क्या राइट्स पहुँचते हैं, उनके क्या जो है वो ऑब्लिगेशंस है लॉ में कि वो किस तरह अपने मसले को हल कर सकता है। पहले मैंने अपनी वीडियोज़ में जिक्र किया है कि वो रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट का दावा दायर कर सकता है कि मेरी बीवी है वो मेरे घर आबाद हो। अगर वो आबाद नहीं होती, उसके पास दूसरी रेमेडी ये है कि वो अपनी बीवी को तलाक दे दे। अब तलाक का जो नया कानून है उसके मुताबिक आप यकमुश्त किसी भी जो है अपनी बीवी को यकमुश्त कभी भी 3 तलाक़ें नहीं दे सकते, बल्कि आप 1 माह के बाद, फिर दूसरे माह के बाद, फिर तीसरे माह के बाद आप उसको डाइवोर्स जो है वो रजिस्टर्ड करेंगे थ्रू प्रॉपर चैनल TCS के ज़रिए या डाकखाने के ज़रिए, आप रजिस्ट्री के ज़रिए उसको जो है आप निकाह जो तलाक है वो रजिस्टर्ड करेंगे। वो 1 महीने के बाद, जब 1 महीना पूरा हो जाएगा फिर दूसरी, फिर तीसरी। और इसमें बाज़ वक़्त ऐसा होता है कि लड़की जो है बाज़ वक़्त प्रेगनेंट होती है, तो उसमें तलाक जो है जब वो उसकी जो है डिलीवरी हो जाती है, उसके बाद फिर वो तलाक का पीरियड वहाँ से शुरू होता है और ये 90 डेज़ में कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद दोनों फरीकैन का ये हक बनता है कि वो यूनियन काउंसिल से अपने तलाक मुयस्सर होने का सर्टिफिकेट हासिल करें। अब लड़की के पास क्या ऑप्शन है कि वो क्या कर सकती है। लड़की भी अपने खामद के ख़िलाफ़ जो है सूट कर सकती है रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट का कि मैं आबाद होना चाहती हूँ। अगर वो आबाद होना नहीं चाहते या वो आबाद नहीं करना चाहता तो फिर लड़की के पास दूसरी रेमेडी ये है कि वो फैमिली कोर्ट में जो है वो अपने खामद के ख़िलाफ़ तनसीख निकाह का दावा दायर करेगी और वो बज़रिया खुला कर सकती है
نکاح کو تنسیق کروانا بذریعہ خلا. خلا سے مراد خلا کے معنی ایکچولی دو جڑی ہوئی چیزوں کو آپس میں علیحدہ کر دینا ہے. جیسے قرآن مجید میں ایک آیت ہے کہ موسیٰ نالینا کا خلا، موسیٰ جوتا اتار کر آؤ. جو ایک چیز آپس میں جڑی ہوئی ہے جب ہم اس کو سیپریٹ کر دیں گے تو وہ خلا کے زمرے میں آئے گا. میاں بیوی کا معاملہ بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ یہ دونوں میاں بیوی ایک، جس طرح ہم کہتے ہیں کہ ایک گاڑی کے دو پہیے ہیں، اسی طرح یہ نکاح بھی جو ہے دونوں کے درمیان کنیکشن ہوتا ہے. اگر ان کے درمیان نباہ نہ ہو تو پھر عدالت بذریعہ خلا جو ہے وہ سیپریشن پارٹیز کے درمیان کر دیتی ہے. اب اس کے بعد اس کے ایشوز رہ جاتے ہیں حق مہر کا. اگر اس کے ذمہ حق مہر ہے، اس کے خامد کے ذمہ، وہ ادا نہیں کر رہا تو عورت جو ہے وہ بذریعہ عدالت حق مہر جو ہے وہ اپنا کلیم کر سکتی ہے. اس کے علاوہ اس کے ڈاوری ہے، جو سامان جہیز لڑکی کے والدین نے لڑکی کو دیا ہے، وہ بھی بذریعہ وہ جو ہے عدالت اپنا واپس لے سکتی ہے. اس کے علاوہ تیسری صورتحال یہ ہے کہ اگر بچے ہیں فریقین کے درمیان تو بچوں کا خرچہ جو ہے عورت لے سکتی ہے بذریعہ عدالت اپنے ہونے والے خامد سے. کیونکہ اس میں صورتحال یہ دیکھی جاتی ہے، یہ قطعاً نہیں دیکھا جاتا کہ عورت کیا کما رہی ہے. اگر عورت جاب کرتی ہے، سرکاری ملازم ہے، تو اس سے اس کا کوئی فرق نہیں پڑے گا. فرق یہ پڑے گا کہ خامد کیا کرتا ہے، اور خامد کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اپنے بچوں کا مینٹیننس جو ہے وہ پرووائڈ کرے، اور وہ پرووائڈ کرے گا اپنی حیثیت اور سٹیٹس کے مطابق. تو اس لیے لڑکی کو بذریعہ عدالت جو ہے بچوں کے خرچہ نان نفقے کا کیس کرنے کا بھی اختیار حاصل ہے. یہ سوال اکثر ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ جی جو بچوں کا خرچہ ہے وہ کب تک جو ہے وہ خامد دینے کا پابند ہے. اگر بچہ میل ہے تو وہ جب بچہ بالغ ہو جائے گا 18 سال تک وہ جو ہے نا والد بچوں کو پے کرنے کا پابند ہے. اور بچی جو ہے اگر وہ جب تک اس کی شادی نہیں ہوتی والد جو ہے اس کو خرچہ دینے کا پابند ہوتا ہے. اور اس میں عدالت بعض اوقات یہ دیکھتی ہے کہ جس طرح مہنگائی بڑھتی ہے اس میں سالانہ جو ہے 20% بھی اضافہ کر سکتی ہے، 10% بھی کر سکتی ہے. تو اس اضافے کے ساتھ ہر سال اس میں انکریز ہو کے وہ بچوں کو خرچہ ملتا رہتا ہے. تو اس میں جو اگر عورت کو طلاق دی ہے خامد نے تو اس میں پھر وہ عدت کا خرچہ بھی ہے نا وہ اس کو دینے کا پابند ہے. یہ سارے معاملات جو ہے میاں بیوی کے جو ہیں جو کورٹ میں ڈیسائیڈ ہوتے ہیں. اس کے لیے آپ کو وکلا کی خدمات کی ضرورت پڑتی ہے، اور وکلا کے بغیر جو ہے کچہری میں آپ کا کوئی مددگار ثابت نہیں ہو سکتا. تو اب اس میں جو میں نے اپنی جو ویڈیو میں میرا مقصد صرف یہ تھا آپ دوستوں کے لیے کہ میاں بیوی کے درمیان اگر تعلقات درست نہیں رہتے تو خامد کے پاس کیا ریمیڈی ہے کہ وہ کس طرح اپنے معاملات کو جو ہے سوالو کر سکتا ہے. اور اگر عورت کے پاس آبادی کے کوئی چانسز نہیں ہے تو کس طرح اپنے مسائل کو جو ہے وہ میٹ کر سکتی ہے. اس میں یہ والدین کے لیے رہنمائی ہے کہ والدین جو پریشان ہیں اپنے بچوں کے لیے، بیٹی کے لیے، تو ان کے لیے میری ایک پرسنل جو ہے درخواست ہے کہ اپنے بیٹے اور بیٹی دونوں کی اہمیت بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن اس میں وقت ضائع نہ کریں. زندگی دوبارہ نہیں آتی، نہ بیٹی کی عمر کو خراب کریں نہ بیٹے کی عمر کو خراب کریں. اگر آپ کو نظر آ گیا ہے کہ معاملات جو ہے وہ درست طریقے سے نہیں چل سکتے تو بہتر ہے کہ ان معاملات کو آپ ختم کر دیں. اللہ تعالیٰ کی یہ کائنات بہت بڑی ہے، آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کو بہتر ثواب پیدا کر دے گا. اپنا خیال رکھیے گا، اور میرا چینل جو ہے انصاری لا چیمبر جو ہے یوٹیوب چینل جو ہے اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں. اپنا خیال رکھیے گا. السلام.